अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान का नया एपिसोड लिए मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आइए डिस्कस करते हैं आज की दो इंटरेस्टिंग न्यूज़। पंजाब में बंद पड़े तेल के ज़ख़ीरे से पैदावार का आगाज़ हुआ है। ये कुआं 2020 से प्रोडक्शन नहीं दे रहा था, अब इससे 1000 बैरल यौमिया तेल की पैदावार शुरू हो गई है। आज आपको बताएंगे कि ये एक कुआं हमें कितने अरब रुपए का तेल सालाना बुनियादों पर देगा। इसके साथ साथ आज की दूसरी खबर, हेल्थ कार्ड एक बेहतरीन इनिशिएटिव, अब उससे सरकारी अस्पताल ज़्यादा मुफीद हो रहे हैं बनिस्बत प्राइवेट अस्पतालों के। पिछले साल 2024 के फिगर्स आए हैं जिसमें हेल्थ कार्ड के ज़रिए जो पेमेंट हुई है उसमें 72% पेमेंट सरकारी अस्पताल को की गई है, जबकि सिर्फ 28% पेमेंट प्राइवेट अस्पतालों को की गई है। तो सरकारी अस्पतालों के पास अरबों रुपए के नए फंड्स आ रहे हैं। इसे प्रोग्राम के दूसरे से हम डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं आज की सबसे अहम खबर क्या ना। पंजाब में 4 साल से बंद पड़े तेल के ज़ख़ीरे से पैदावार शुरू हो गई है। चकवाल के इलाके के करीब गुजर खान में ये एक इलाका है जहां पर रजियान 11 नाम का कुआं था जो कि 2020 से बंद पड़ा था। कुछ फॉर्मेशन चैलेंजेस थे, यानी कि ज़ेरे ज़मीन मट्टी और रेत और पत्थर के मसाइल थे, यहाँ से पैदावार नहीं हो रही थी। अब वहाँ पर सबमर्सिबल पंप लगाया गया है जिससे 1000 बैरल यौमिया तेल की पैदावार शुरू हुई है। अब देखने को तो 1000 बैरल कुछ नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के हिसाब से बहुत बड़ा फिगर है। किस तरह हमारी टोटल पूरे पाकिस्तान की तेल की पैदावार आजकल 68-70 हज़ार बैरल यौमिया है। ये 1000 बैरल यौमिया साल का 3,65,000 बैरल बनता है। यानी समझ लीजिए ये एक कुआं जो है हमें एक साल के अंदर 8 अरब रुपए का खाम तेल देगा। अभी उससे जब पेट्रोल बनेगा, डीजल बनेगा तो उसकी कीमत कहीं ज़्यादा है। अब यहाँ पर तेल 1994 में निकला था, फिर यहाँ पर 3774 मीटर की गहराई तक मसाइल आते रहे, मुख्तलिफ फॉर्मेशन चैलेंजेस आते रहे, तो अब उन चैलेंजेस को कूप अप किया गया है और अब जाकर ये कुआं बाकायदा प्रोडक्शन पे चला गया है। जैसे हमने आपको कल बताया था कि कल एक गैस के कुएं में इश्यूज आ रहे थे, पैदावार सिर्फ 2.2 मिलियन क्यूबिक फीट रह गई थी। वहाँ पर भी मॉडर्न टेक्नोलॉजी लगाई गई है तो पैदावार 4 गुना बढ़ी है। अब 8.4 मिलियन क्यूबिक फीट गैस जो है वहाँ से यौमिया हासिल हो रही है। साल 2025 के अंदर अब तक सिर्फ एक नई गैस की डिस्कवरी हुई है जनूबी वज़ीरिस्तान में, और कहीं गैस डिस्कवरी नहीं हुई। पिछले साल अब तक तकरीबन कुछ 3 से 4 गैस की नई डिस्कवरीज हो चुकी थी। इस साल न जाने क्या वजह है, हम भी ढूंढ रहे हैं कि क्यों गैस की नई डिस्कवरी नहीं हो रही। लेकिन एक चीज़ हो रही है कि जो बंद पड़े वेल्स थे, किसी तनाज़े की वजह से, किसी फॉर्मेशन चैलेंज की वजह से, किसी टेक्नोलॉजी की कमी की वजह से, तो वो टेक्नोलॉजी कमियाँ ये तमाम कंपनियाँ पूरी कर रही हैं और उन पुराने वेल्स से, बंद पड़े वेल से या कम पैदावार करने वाले वेल से ज़्यादा पैदावार ली जा रही है। तो ये भी एक अच्छा इनिशिएटिव है कि हम किसी कुएं के अंदर उसके नीचे जो मौजूद ज़ख़ीरा है उससे मैक्सिमम तेल और गैस हासिल करें। पहले ये होता था कि पाकिस्तान के अंदर चूँकि टेक्नोलॉजी पुरानी थी तो हर गैस के ज़ख़ीरे में पुरानी टेक्नोलॉजी की वजह से 20-25% गैस और तेल ज़ेरे ज़मीन ही रह जाता था। अब हमारे पास ऐसे वसाइल नहीं थे कि हम दूर से गैस और तेल निकाल सकेंगे, उस पर कॉस्ट ज़्यादा आती थी, तो उस तेल और गैस के कुएं को बंद कर दिया जाता था। अब समझ लीजिए आखिरी लीटर तक, आखिरी किलो तक गैस का निकाल लिया जाएगा और पाकिस्तान को इसका फ़ायदा होगा। ये अच्छा ट्रेंड है, लेकिन इसके साथ साथ नई डिस्कवरीज भी होनी चाहिए अगर हमने मुल्क को तेल में, गैस में खुद कफील करना है। तो वैसे पाकिस्तान के अंदर तेल बहुत बड़े वेल्स की सूरत में नहीं निकलता। हमारे पास जो सबसे बड़ा वेल आज तक रिपोर्टेड है वो पंजाब का ही चकवाल के इलाके का एक वेल है जहाँ से 5500 बैरल रोज़ाना तेल निकलना शुरू हुआ था जब शाहिद खाकान अब्बासी प्राइम मिनिस्टर थे। अब हम उसकी अपडेट नहीं ले सके, लेकिन वो सबसे ज़्यादा बड़ी मिकदार थी किसी एक वेल से तेल के निकलने की। वैसे हमारे पास 100, 150, 200, 250, 300 बैरल यौमिया तेल निकलता है औसतन, तो उस हिसाब से ये 1000 बैरल यौमिया एक बड़ी फिगर है। आइए चलते हैं आज की दूसरी अहम खबर की तरफ। हेल्थ कार्ड इमरान खान का एक शोरा आफाक प्रोजेक्ट था, उसके समारात अब सरकारी अस्पतालों को मिलना शुरू हुए हैं।
2024 کی فگر آئے ہیں، خیر پختونخوا کے اندر ہیلتھ کارڈ کے ذریعے جو پیمنٹس کی گئیں اس میں سے 72% پیمنٹ سرکاری اسپتالوں کی گئی، جبکہ صرف 28% پرائیویٹ اسپتالوں کی گئی تھی۔ ایک سال کے اندر 23 ارب روپے کا علاج مفت دیا گیا جو خیر پختونخوا کے رہائشی تھے۔ اس 23 ارب میں سے 15 ارب 37 کروڑ روپیہ سرکاری اسپتالوں کے پاس گیا، جبکہ صرف 7 ارب اور 70 کروڑ روپیہ پرائیویٹ اسپتالوں کے پاس گیا۔ یہ ایک اچھا ٹرینڈ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ سرکاری اسپتالوں میں زیادہ سے زیادہ مریض جا رہے ہیں، بجائے سرکاری اسپتال اپنے بجٹ سے یا کسی طریقے سے کمپرومائز کر کے ان کو سہولیات دیں، وہ ان انشورڈ پیشنٹ کا جب علاج کرواتے ہیں تمام سہولیات دیتے ہیں تو ان کو اچھے پیسے ملتے ہیں۔ صرف اسپتال کو پیسے نہیں ملتے، اسپتال کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر کو بھی 30% حصہ ملتا ہے اس پروسیجر کا۔ پھر جو نرسنگ سٹاف ہے، پیرامیڈیکل سٹاف ہے، ان کو 15% حصہ ملتا ہے۔ ہسپتال امپروو کرنے کے لیے 25% حصہ مختص کیا گیا ہے کہ جیسے جیسے اسپتالوں نے پیسے لینے ہیں خود نہ کھائی جائیں، ہسپتال کی سہولیات امپروو کریں۔ اور پھر ایڈمنسٹریٹو کاسٹ بھی 10% تک ملتی ہے۔ اب یہ کیسا ہوا کہ سرکاری اسپتالوں کا شیئر بڑھ گیا اور پرائیویٹ کا کم ہوا؟ 2016 میں جب یہ پروڈکٹ شروع ہوا تو اس سال میں پرائیویٹ ہسپتالوں نے 99% مریضوں کا علاج کیا تھا، جبکہ سرکاری اسپتالوں نے صرف 1% کا۔ آہستہ آہستہ یہ ڈائمنشن بدلتی گئی اور اب حالات بالکل بدل گئے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 2 سال پہلے پنجاب کی طرح خیر پختونخوا میں بھی بہت سارے ایسے پروسیجرز جو ناجائز طور پہ کیے جا رہے تھے، یا ایسے مریض جن کا دوائی کے ذریعے علاج کیا جا سکتا تھا ان کو بلا وجہ آپریشن ریکمنڈ کیے جا رہے تھے، دل کے مختلف آپریشنز تھے دیگر، تو چونکہ ان میں پیسے اچھے خاصے تھے، ڈاکٹرز کے پیسے بنتے تھے، اسپتال والوں کے بنتے تھے، تو وہ سارے اسی کو لکھ کے دیے جا رہے تھے۔ تو 7 کے قریب وہ مہنگے پروسیجرز پرائیویٹ اسپتالوں میں بند کر دیے گئے، سرکاری میں ان کو الاؤ کیا گیا۔ تو ہوا یہ ہے کہ سرکاری کے اندر جب سرکار کا اپنا پیسہ بھی لگ رہا ہوتا ہے تو ڈاکٹر تھوڑا دھیان سے آپریشن ریکمنڈ کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں اگر کسی مریض کا بغیر آپریشن کے علاج ہو سکتا ہے تو میکسیمم وہ کوشش کی جائے آپریشن پر صرف انہی مریضوں کو لے جایا جائے جن کے پاس اور کوئی آپشن نہیں بچا۔ یہ ایک بڑی وجہ ہے جس کے سبب یہ سارا کا سارا معاملہ ہوا ہے۔ ویسے اگر آپ کو بتائیں اب تک 2016 سے 2024 کے 31 دسمبر تک پرائیویٹ اسپتالوں کو مجموعی طور پر پیسے ضرور زیادہ گئے ہیں۔ پرائیویٹ اسپتالوں کو کچھ 54 ارب 30 کروڑ روپیہ گیا ہے، جبکہ سرکاری اسپتالوں کو 46 ارب 60 کروڑ روپیہ گیا ہے۔ لیکن اگلے سال ہی یہ چیز بدل جائے گی، کیونکہ شروع کے سال 2016، 17، 18، 19، 20، 21 پرائیویٹ اسپتالوں میں رش زیادہ تھا، سرکار میں کم تھا۔ اب سرکار آگے آئی ہے، امید کرتے ہیں کہ اس سے سرکاری اسپتالوں کی ورکنگ بہتر ہوگی، وہاں پر سہولیات بہتر دی جائیں گی، ڈاکٹرز کا رویہ بہتر ہوگا، اور جو مزید اس میں بہتری کی ضروریات ہیں وہ کی جائیں گی۔ اور پنجاب کے اندر بھی ہیلتھ کارڈ چل رہا ہے۔ فرق یہ ہے کہ اگر آپ نے پرائیویٹ سیکٹر میں علاج کروانا ہے تو 40% آپریشن کا پروسیجر کا آپ دیں گے، صرف ہیلتھ کارڈ سے 60% دیا جائے گا۔ ویسے سرکاری سطح پر جو اسپتال ہے وہاں پر اس سے ابھی بھی علاج جاری ہے، کینسر کے مریضوں کا علاج ہو رہا ہے، دیگر بہت سارے مریضوں کا علاج ہو رہا ہے۔ تو ہیلتھ کارڈ واقعی لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی نعمت ثابت ہوا ہے، جن کے پاس ریسورسز کمی تھی۔ صرف غریبوں کی بات نہیں کر رہا، میں سفید پوشوں کی بات کر رہا ہوں، متوسط گھرانے جن کی ماہانہ آمدن 1 ڈیڑھ لاکھ روپے بھی تھی، لیکن ان پر خدا نہ خواستہ کینسر جیسا موذی مرض اس کی آزمائش پڑ گئی، تو اس موذی مرض کی مہینے کی دوائی 1 ڈیڑھ لاکھ روپے کی ہے، انہیں اسی ہیلتھ کارڈ کے ذریعے پنجاب میں بھی مل رہی ہے، خیر پختونخوا میں مل رہی ہے، اور جہاں جہاں ہیلتھ کارڈ ہے مل رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں پروڈکٹ جو ہے وہ بہتر سے بہتر ہو رہا ہے۔